गिलगित बल्तिस्तान से, शिगर के पहाड़ों से आपसे मुखातिब हूं। जो लोग कहते थे हमें एक शायद पीडीएम की तहरीक एक शादी हॉल नहीं बना सकते हैं, आप सब ने दिखाया। आपने ना सिर्फ गुजरांवाला स्टेडियम को भरा दिया, मगर उसके इर्द गिर्द के सारे सड़कों को भराकर इस्लामाबाद को एक वाज़ेह पैगाम भेजा था। जो कहते थे कि कराची का जलसा नाकाम होगा, मज़ारे कायद के इर्द गिर्द जो अवाम के समंदर ने तारीखी जलसा करके अपना रेफरेंडम का फैसला सुना दिया, और आज क्वेटा में पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के इस जलसा को कामयाब करके आपने ना सिर्फ पूरा मुल्क मगर पूरा दुनिया को दिखा दिया है कि पाकिस्तान के अवाम एक तरफ है और सिलेक्टेड हुकूमत और उनके सहूलतकार दूसरी तरफ है। जो आज भी ये ख्वाब देख रहे हैं कि किसी तरीके से पीडीएम टूट जाए, ऑपोजिशन का इत्तेहाद टूट जाए, उनके लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का चेयरमैन होते हुए मेरा एक वाज़ेह पैगाम है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ना मूवमेंट ऑफ द रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी से पीछे हटी, ना अलायंस ऑफ द रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी से पीछे हटी, और ना हम पीडीएम से पीछे हटेंगे। बड़े मेहनत से, बड़े मुश्किल से इस पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की बुनियाद हमारा एपीसी में रखी गई। हम आगे 2 कदम भर सकते हैं मगर पीछे हटने वाले में से नहीं है। साथियों, मैं पूछता हूं कि आप इस मुल्क का सबसे बड़ा सूबा होने के बावजूद, इस मुल्क के सबसे ज्यादा वसाइल के मालिक होने के लिखा गया है कि वो हमेशा गरीब ही रहेंगे। नहीं, बिल्कुल नहीं। बलोचिस्तान के अवाम गैरतमंद अवाम है। बलोचिस्तान के लोग अपने हुकूक लेने जानते हैं। बहादुर अवाम है, गैरतमंद अवाम है। अपने हुकूक हासिल करने के लिए इस सूबा के अवाम ने अपना खून दिया है, खून। बलोचिस्तान के अवाम का सर कट सकता है मगर किसी के सामने झुकेंगे नहीं। कहीं नहीं लिखा है कि बलोचिस्तान के अवाम में किस्मत में लिखा गया है कि वो हमेशा किसी सिलेक्टेड या सिलेक्टर का गुलाम ही रहेंगे। अवाम, चाहे वो क्वेटा का हो, कराची का हो, गुजरांवाला का हो, अवाम अब अपना आजादी चाहती है। अवाम अपनी जमहूरी आजादी चाहती है, अपनी जिंदगी इज्जत के साथ गुजारने की आजादी चाहती है। अवाम अपना जमीन और अपना वसाइल का मालिक होने का आजादी चाहते हैं। अवाम गुर्बत से आजादी चाहते हैं, बेरोजगारी से आजादी चाहते हैं, भूख से आजादी चाहते हैं, सोचने की आजादी चाहती है, बोलने की आजादी चाहती है, सांस लेने की आजादी चाहती है। यह किस किस्म की आजादी है जहां ना अवाम आजाद, ना सियासत आजाद, ना सहाफत आजाद, ना हमारा अदलिया आजाद। आपको आपका आजादी दिलवाने के लिए
آپ کو آپ کا حق دلوانے کے لیے آج اس ملک کے سارے جمہوری قوتیں، سارے جمہوری جماعتیں نہ صرف ایک سٹیج پہ ہیں مگر ہم سب ایک پیج پہ ہیں، اور اب باقیوں کو عوام کا سٹیج پہ، عوام کا پیج پہ آنا پڑے گا، ورنہ ان سب کو گھر جانا پڑے گا۔ ساتھیوں، مشرف کے آمرانہ دور کے بعد جب صدر زرداری صدر بنے تو ہم آمروں کے ظلم کو کمپنسیٹ کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ آمریت نے بلوچستان کو کیا دیا ہے؟ نوجوانوں کے مشق شدہ لاشیں دیے ہیں۔ اس ملک کے شہریوں اغوا کر کے عامر مشرف نے اس ملک کے شہریوں کو اغوا کر کے دوسرے ملک کو بیچے ہیں۔ یہ شخص جو دوسرے کے خلاف غداری اور کرپشن کے فتویٰ باندھتے تھے، پاکستان کی شہریوں کو بیچتا تھا۔ اس سے بڑا کوئی کرپشن نہیں ہو سکتا، اس سے بڑا کوئی غداری نہیں ہو سکتا، اور ویسے ہی یہ بگورا قاتل اب سرٹیفائیڈ غدار بن چکا ہے۔ جس شخص نے اپنا ہوائی جہازوں کو بیچ کر اکبر بگٹی کو شہید کیا تھا، جس نے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کو دہشت گردوں کے سہولت کار بن کر شہید کر دیا، آج تک کوئی اس کا حساب نہیں لے سکا۔ صدر زرداری نے بلوچستان کے ساتھ ماضی میں جو ظلم ہوا تھا اس کا نہ صرف ریاست کی طرف سے معافی مانگی، مگر وہ کام شروع کیا تھا جو بلوچستان کے محرومیوں کو دور کر سکتا تھا۔ 18ویں ترمیم کے صورت میں جمہوریت کو بحال کیا، صوبوں کو وہ حقوق دیے جو 70 سال سے ان کا حق تھا مگر ان کو نہیں دیا گیا۔ وہ صوبائی خود مختاری جو بلوچستان کے عوام کے مطالبہ تھا، جو بھٹو کا وعدہ تھا، ہم نے 18ویں ترمیم میں پورا کر دیا۔ اپنا وسائل کی مالکی، اپنا ریسورسز کا قانونی تحفظ پاکستان پیپلز پارٹی اور جو سارے جمہوری قوتوں نے مل کے 2008 میں بلوچستان کے عوام کے لیے کروایا تھا۔ ہم نے تاریخ میں انصاف NFC ایوارڈ کر کے سارے صوبوں کو ان کا حق پہنچایا۔ آغاز حقوق بلوچستان ایک تاریخی قدم تھا جس کو صوبوں کے سارے مسائل کا حل کا شروعات تھا، مگر عمل نہیں ہو رہا۔ آغاز حقوق بلوچستان میں آئینی اصلاحات تھے، جس میں 1973 کی آئین کی بحالی، 18ویں ترمیم، NFC ایوارڈ، آئل اور گیس کے جو رائلٹیز تھے، سیاسی ریکنسیلیشن بھی تھا کہ بلوچستان میں جو سارے سیاسی قیدی تھے ان کو رہا کر کے بلوچستان کے عوام اور عوامی قوتوں اور جمہوری قوتوں کو ریکنسیلیشن کے ساتھ سارے سیاسی مسئلے حل کرنے کے موقع ملا۔ ہم نے انتظامی اصلاحات کرنا تھا، معاشی اصلاحات بھی کیے۔ ایک تو سب کو پتا ہے کہ ہم نے NFC ایوارڈ کر کے سارے صوبوں کو وسائل دیے تاکہ صوبے اپنے عوام پہ خرچ کر سکتے اور یہ پیسہ اسلام آباد میں ضائع نہیں ہوتا۔ لیکن ساتھ ساتھ ہم نے بلوچستان کے لیے خاص طور پہ یہ بندوبست کیا تھا کہ جب وفاق سے کم پیسہ آتا ہے، بھلے باقی صوبوں کو ان کے فنڈز میں کٹوتی ہو، مگر ہم نے بلوچستان کے NFC کو پروٹیکشن دیا کہ ہمیشہ ان کو ان کا حق دیا جائے۔ ساتھ ساتھ جو بلوچستان کے ڈیوز تھے
1954 से लेके 1991 तक जो आपके रॉयल्टीज है, ऑयल एंड गैस के रॉयल्टीज है, वो 120 अरब रुपया का बनता था। उसका भी वादा कि हम वापस बलोचिस्तान के अवाम को वफाक से दिलवाएंगे। इंसानी हकूक में बहुत से रिफॉर्म्स किए, मिसिंग पर्सन्स के लिए, लापता अफराद के लिए मिसिंग पर्सन कमीशन बनाया, वो इतना इफेक्टिव नहीं रहा, मैं उसमें बाद में बात करता हूं। वसीले तालीम हमने किया ताकि यहां के बच्चे, बलोचिस्तान के नौजवान को तालीम के मौके मिले। HEC में, हायर एजुकेशन में कोटा रखे बलोचिस्तान के नौजवानों के लिए। ये सब कुछ सिर्फ और सिर्फ एक शुरुआत था, मगर इनसे ये शुरुआत भी बर्दाश्त नहीं हुआ, ये आगाज भी बर्दाश्त नहीं हुआ, और आगाज़े हकूक़ बलोचिस्तान को हमने आज तक 100% इंप्लीमेंट नहीं किया। अगर आज भी इंप्लीमेंट होता तो बलोचिस्तान के बहुत से मसाइल हल हो सकते थे और हल हो सकते हैं। CPEC, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, सब CPEC के ढोल बजाते उनको पसंद आता है, मगर ये जो बहुत मुश्किल से नेगोशिएशंस हुए थे, 4 साल सदर जरदारी ने CPEC की क़याम के लिए मेहनत की। ये मंसूबा मुल्क के पसमानदा इलाकों के लिए था। ये गिलगित बल्तिस्तान, फाटा और खास तौर पे हमारा बलोचिस्तान के लिए मंसूबा था। एहसासे महरूबी को दूर करने के लिए और पूरे मुल्क में मुआशी खुशहाली ले आने के लिए ये एक इनकलाबी मंसूबा है। लेकिन जो आज CPEC कहते हैं, इसको गेम चेंजर कहते हैं, आपको समझना चाहिए, सोचना चाहिए, समझना चाहिए कि बलोचिस्तान और बलोचिस्तान के अवाम के गवादर के बगैर गिलगित बल्तिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान के सरहदों के बगैर आपका कोई CPEC नहीं बनता, कोई CPEC नहीं होता। इस मुल्क के लिए CPEC के तौर पे जो मुआशी तरक्की होनी है, जो गेम चेंजर है, पाकिस्तान की मुईशत में एक गेम चेंबर के तौर पे CPEC आया है, तो हमें शुक्रिया कहना चाहिए गवादर के अवाम के और गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के। इतने साल हो चुके हैं गवादर और गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को यह क्यों महसूस हो रहा है कि इस CPEC में उनके लिए कोई फायदा नहीं। गवादर हो या गिलगित बल्तिस्तान हो, यहां के अवाम को हमने आज तक CPEC का असल फायदा क्यों नहीं पहुंचाया। हमें मुकामी लोगों को CPEC का फायदा पहुंचाना पड़ेगा अगर हम चाहते हैं कि CPEC का मंसूबा कामयाब हो। और अगर CPEC को कामयाब होना है तो सबसे पहले उनको तरजीह देनी है। हमने जो थर कोल मंसूबे में इस पे पूरा कोशिश किया, पूरा फोकस किया कि सबसे पहले फायदा हो तो मुकामी अवाम का। मैं आपको बताऊं कि थर कोल मंसूबे में 71% जो एम्प्लॉइज है, 71% जो हमारा सिंध थर कोल मंसूबा में जिनको रोजगार मिला है, वो 71% लोग मुकामी थर के अवाम है, वहां के अवाम है। फिर जो 20% लोगों को रोजगार मिला उसी थर कोल में, वो बाकी सूबा से ताल्लुक रखते हैं। और फिर उसके बाद जो 9% रहता है, उस 9% में से बाकी मुल्क से और बैरून मुल्क से भी कुछ लोग को नौकरी का मौका दिया। यही तरीका है कि आप मुकामी अवाम को फायदा पहुंचाएं। हमने वहां के अवाम के लिए जो मालिक है सिंध का, थर का, कोयला का, उनको उस यूनियन काउंसिल में मुफ्त बिजली पहुंचाते हैं।
اس لیے یہ ان کا حق ہے. اگر ان کا کوئلہ سے فیصل آباد کی انڈسٹری چل سکتا ہے تو ان کا حق ہے کہ ان کو مفت بجلی دیا جائے. ہم نے ان کے لیے تعلیمی ادارے, صحت کے ادارے کھڑے کیے ہیں, اور یہی ماڈل ہے جو مقامی لوگوں کو سی پیک کے ساتھ جوڑتا ہے, جو ہم تجویز کریں گے کہ جہاں بھی سی پیک کے منصوبے ہیں وہاں اس قسم کا منصوبہ بندی کیا جائے تاکہ مقامی لوگوں کو سب سے پہلا فائدہ ہو. اگر یہ کام کیا جائے گا تو سی پیک سے ترقی ملے گا, سی پیک کامیاب بھی ہوگا, ورنہ اس کا نقصان بھی ہو سکتا ہے, خطرے بھی ہو سکتے ہیں. عمران نے تو سی پیک کو کیا کامیاب کرنا تھا, وہ تو سی پیک کو ناکام چلانے کی سازش چلا رہے ہیں. عمران نے تو بلوچستان کو کچھ نہیں دیا, کچھ نہیں, ایک منصوبہ نہیں, نہ سی پیک کا منصوبہ, نہ وفاقی حکومت کا منصوبہ. الٹا وہ آپ سے ابھی تک چھیننا چاہ رہا ہے, قبضہ کرنا چاہ رہا ہے آپ کے آئیلینڈز پہ, آپ کے کوسٹل آئیلینڈز پہ. رات کے اندھیروں پہ ایک آرڈیننس نکالتا ہے اور آپ کے آئیلینڈز پہ قبضہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. میں جانتا ہوں کہ اس سٹیج پہ موجود سارے سیاسی جماعتیں پی ٹی آئی کی حکومت کو نہ سندھ کے آئیلینڈز کو نہ بلوچستان کے آئیلینڈز کو قبضہ کرنے دیں گے. عمران تو نہ صرف سی پیک کو ناکام کروانا چاہ رہا ہے, عمران نے پاکستان کی پورا معیشت کو تباہ کیا ہے. یہ تباہی ہے, تبدیلی نہیں. تاریخ میں سب سے زیادہ غربت, تاریخ میں سب سے زیادہ بے روزگاری, تاریخ میں سب سے زیادہ مہنگائی, یہ ہے عمران اور عمران کے سہولت کاروں کے تبدیلی. آج کوئٹہ میں جو کھانے پینے کے اشیاء ہیں ان کے قیمت دیکھے. آٹا کا میں نے سنا ہے کہ آٹا کا 1400 روپے پہ, اور آپ کے جو تندور والے ہیں وہ بھی سراپا احتجاج ہے. ٹماٹر 200 روپیہ, دال 300 روپیہ, مرغی 300 روپیہ. اور دوائیوں کو دیکھے, اس دور میں جہاں ہمیں گلوبل پینڈیمک سے گزر رہے ہیں, کوئی ہفتہ نہیں گزرتا جہاں عمران دوائیوں کی قیمت میں اضافہ نہیں کرتا. بلڈ پریشر کا دوائی پہلے 150 روپیہ ہوتا تھا, اب 400 روپیہ ہے. شوگر کا, ڈائبٹیز کا دوائی, جو پورے پاکستان میں ڈائبٹیز ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, 600 روپیہ سے لے کے 1000 روپیہ پہنچ چکا ہے. جو ایسما ہے, انہیلر جو آپ کو ملتا ہے ایسما کے لیے جب سانس لینے کی تکلیف ہوتا ہے, وہ 900 روپیہ سے اب 1500 روپیہ تک پہنچ چکا ہے. یہ تاریخی مہنگائی کا سامنا کرتے ہوئے ہم عوام کو کیا کر سکتے ہیں؟ غریب عوام جائیں تو کہاں جائیں؟ آج اس ملک کے غریب عوام بوجھ اٹھا رہے ہیں اس نالائق حکومت کا, اس نااہل حکومت کا, اس سلیکٹڈ حکومت کا بوجھ پاکستان کا عام آدمی اٹھا رہا ہے. یہ مارتے بھی ہے اور رونے بھی نہیں دیتے. آپ لاپتہ افراد کا جو ایشو ہے اس کو دیکھ لیں. کیا یہ کسی اور ممالک میں آپ کو یہ اگزامپل ملتا ہے کہ ہر شہر سے, ہر صوبہ سے اس ملک کے عوام لاپتہ ہو رہے ہیں, عوام غائب ہوتے ہیں, عوام کو اغوا کیا جاتا ہے, اور اس پہ نہ میڈیا بول سکتی ہے, نہ عدلیہ انصاف دلوا سکتی ہے, نہ پارلیمان کچھ کر سکتا ہے.
ان کے خاندان، ان کے والدین سالوں سال در بدر پھر رہے ہیں اور ریاست کوئی مدد نہیں کر رہی. یہ ظلم جو پاکستان میں مسلسل ہوتا آ رہا ہے، لاپتہ افراد کا جو ایشو ہے، یہ ظلم کو ختم ہونا پڑے گا، بس کرنا پڑے گا. اپنے عوام کے ساتھ بنیادی انصاف، ان کے بنیادی حقوق دلوانا پڑے گا. اگر یہ ظلم چلتا رہتا ہے تو میرا نہیں خیال کہ یہ ملک اس ظلم کو برداشت کر سکے گا، یہ ملک بچ سکے گا. میں مطالبہ کرتا ہوں، میں جانتا ہوں کہ اسٹیج میں موجود سارے جماعتیں میرے اس مطالبات میں ہم سب ایک ہیں کہ لاپتہ افراد کا جو ایشو ہے اس کو ہمیشہ کے لیے ختم ہونا پڑے گا، تاکہ ہم ایک ماڈرن ممالک، ایک جمہوری ممالک اپنے آپ کو تو کہہ سکے. یہ مذاق دیکھیں، یہ کتنا مذاق ہے کہ وہی آدمی جو نیب کا سربراہ ہے، جو نیشنل اکاؤنٹیبلٹی کا بیورو کا سربراہ ہے، جن کے نیب کے قید میں زیادہ لوگ فوت ہو چکے ہیں. More people have died in the National Accountability Bureau's custody. زیادہ لوگ نیب میں فوت ہو چکے ہیں compared to امریکہ کا گوانٹانامو بے. یہ ہے وہ آدمی جس نے مسنگ پرسنز کے لیے انصاف کرنا ہے. وہ آدمی جو صدر زرداری کو گرفتار کر کے ان کے بیٹیوں کو دکھ پہنچاتا ہے. وہ آدمی جو میاں محمد نواز شریف کے سامنے اس کی بیٹی کو گرفتار کر کے والد کو دکھ پہنچاتا ہے، اس آدمی سے کوئی امید رکھا جا سکتا ہے کہ وہ بلوچستان کے، کوئٹہ کے، سندھ کے، پختونخوا کے لاپتہ افراد کو گھر پہنچا سکتا ہے؟ یہ انصاف کے ساتھ مذاق ہے، یہ ان خاندانوں کے ساتھ مذاق ہے کہ اس ظالم آدمی کو یہ رسپانسبلٹی ملا ہے کہ وہ لاپتہ افراد کو بازیاب کرے. ہم امید رکھتے ہیں کہ ہمارا اعلیٰ عدلیہ، جس کی طرف پورا پاکستان کے عوام دیکھ رہے ہیں انصاف کے لیے، کہ وہ بھی اس ایشو کو سیریسلی لیں گے اور ہمارے ملک کے عوام کو انصاف دلوائیں گے. اسی عدلیہ نے، ہمارا سپریم کورٹ نے خواجہ سعد رفیق کے کیس میں نیب کو سیاسی انتقام کا ادارہ قرار دے دیا، غیر جمہوری ادارہ قرار دے دیا، غیر آئینی ادارہ قرار دے دیا. تو ہمیں پھر تھوڑا سا کیسے لگے گا جب وہی ادارہ، وہی عدلیہ کہتا ہے کہ نیب کے جو کیسز ہیں ان کو روز کی بنیاد پہ سنایا جانا چاہیے، روزانہ کی بنیاد پہ سننا چاہیے. امید ہے کہ اگر سپریم کورٹ ایسا حکم نیب کے لیے دلوا سکتی ہے تو جلد ہی ہمارا آنریبل سپریم کورٹ روزانہ کی بنیاد پہ ہمارا مسنگ پرسنز کا بھی کیس لگائے گا. امید ہے کہ ہمارا سپریم کورٹ روزانہ کی بنیاد پہ شہید اکبر بگٹی قتل کیس بھی سنے گا. امید ہے کہ ہمارا سپریم کورٹ شہید ذوالفقار علی بھٹو کا عدالتی قتل کیس کو بھی روزانہ کی بنیاد پہ سنے گا. امید ہے کہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے قتل کیس ہمارا سپریم کورٹ روزانہ کی بنیاد پہ سنے گا. کچھ ہم امید ہی رکھتے ہیں کہ ہمارا موجودہ سپریم کورٹ، ہمارا آج کا سپریم کورٹ انصاف کے ساتھ دے گا، جمہوریت کے ساتھ دے گا، عوام کے ساتھ دے گا. اور ماضی کی طرح اس لیے آپ کو پتا ہے کہ ماضی میں ہمارا عدلیہ نے افسوس کے ساتھ ہر آمر کے ساتھ دیا ہے، غیر جمہوری قوتوں کے ساتھ دیا ہے. مگر ہم اب امید رکھتے ہیں
अब हम उम्मीद रखते हैं कि आला अदलिया जमहूरियत के साथ देंगे, इंसाफ के साथ देंगे, और जो जुल्म माजी में होता रहा, जहां द जुडिशरी ऑफ पाकिस्तान has served as the midwife to dictatorship and authoritarianism, अब ये गलती फिर से रिपीट नहीं होगा और हर फैसले में आला अदलिया सिर्फ और सिर्फ जमहूरियत और इंसाफ के साथ देगा। इमरान खान का ये कोशिश है, इमरान खान का ये कोशिश है कि वो इस मुल्क के हर इदारा को, इस मुल्क की हर इदारा को इमरान खान अपना टाइगर फोर्स में तब्दील करना चाहता है। क्या आप इनको यह करने देंगे? मैं जानता हूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले इमरान खान को इस मुल्क के इदारों को तबाह नहीं करने देंगे, टाइगर फोर्स में तब्दील नहीं करने देंगे। पूरी दुनिया ने देखा कि कराची में क्या हुआ, जिस नाइंसाफी के साथ मरियम शरीफ और कैप्टन सफ्दर के साथ जो जुल्म हुआ, मगर साथ साथ पूरी दुनिया ये भी देखा कि इमरान खान सिंध पुलिस को अपना टाइगर फोर्स बनाने की कोशिश कर रहा था। और मैं सलूट करता हूं सिंध पुलिस को जो इमरान खान का टाइगर फोर्स नहीं बने। यही उसका कोशिश है। इमरान खान चाहता है कि पाकिस्तान का रेंजर्स को भी वो टाइगर फोर्स में तब्दील करे। इमरान चाहता है कि इस मुल्क का इंटेलिजेंस एजेंसीज, हमारा आईएसआई, जो भारत और पूरी दुनिया डरते हैं, इमरान खान कोशिश कर रहा है कि हमारा आईएसआई को भी उनका अपना टाइगर फोर्स में तब्दील किया जाए। हम इनको इजाजत नहीं देंगे। आज भी आपने देखा क्वेटा के एयरपोर्ट में, आज नहीं कल रात, क्या हुआ? एक मुंतखब नुमाइंदा जो जनूबी वजीरिस्तान से ताल्लुक रखता है, मोहसिन दावर साहब को एक क्वेटा की एंट्री की इजाजत नहीं है। ये इस मुल्क में हमें दूसरे सूबे में दाखिल होने के लिए वीजा की जरूरत है? मुझ पे भी पाबंदी लगाई गई कि मैं बलोचिस्तान में इलेक्शन कैंपेन में नहीं आ सका, और आज मैं देख रहा हूं कि एक मुंतखब नुमाइंदा को इजाजत नहीं दे रहे हैं। ये तो हमारा एएसएफ को भी टाइगर फोर्स में तब्दील करना चाह रहे हैं। ये फ्रंटियर कोर को भी अपना टाइगर फोर्स में तब्दील करना चाह रहा है। इमरान तो इस मुल्क का अदलिया, आपने नहीं देखा उस दिन कैसे वो हुक्मनामा जारी कर रहा था अदलिया के लिए अपना तकरीर में, वो हमारा अदलिया को टाइगर फोर्स बनाएंगे, इसको इजाजत नहीं देंगे। और ये तो हमारा फौज को भी टाइगर फोर्स में तब्दील करना चाह रहा है। कोई पाकिस्तानी इमरान को यह इजाजत नहीं देगा। हम अपने सारे अदारे को ओन करते हैं। ये हर पाकिस्तानी के इदारे हैं, ये हर पाकिस्तानी जमात के इदारे हैं। ये किसी एक जमात के इदारे नहीं हैं, किसी एक शख्स के इदारे नहीं हैं। ये पाकिस्तान के अवाम के इदारे हैं, इमरान के टाइगर फोर्स नहीं। और जब तक हम में दम है, हम इमरान खान को हमारे इदारे तबाह नहीं करने देंगे। उनके सियासी रोल को हम इजाजत ही नहीं देंगे कि वो कोई सियासी कदम उठा सके। और यही हमारा अपील है, यही हमारा मुतालबा है, यही वजह है कि हम पूरे पाकिस्तान से, आज क्वेटा से, पूरे पाकिस्तान से अपील कर रहे हैं कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का साथ दे, हमारा साथ दे, ताकि हम पाकिस्तान के इदारे को बचा सके, ताकि हम पाकिस्तान को बचा सके, आपका जमहूरियत को बहाल कर सके, आपका आजादी को बहाल कर सके। मैं जानता हूं कि पूरे पाकिस्तान एक तरफ है और वो एक कठपुतली दूसरी तरफ है, तो फिर दुनिया की कोई ताकत हमारे रास्ता नहीं रोक सकता। इंशाअल्लाह ताला जल्द ही हम आपका जमहूरियत, आपका आज़ादी बहाल करेंगे। आप सबका बहुत बहुत मेहरबानी। पाकिस्तान जिंदाबाद।